अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, आज मैं आपको ये नहीं कहूंगा कि जस्टिस बंदयाल डट गए, लेकिन मैं इतना जरूर कहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट से बहुत मुस्बत, बहुत हौसला अफजा और बहुत पॉजिटिव खबरें या बहुत सारे दोस्त हमारे जो हैं वो नाराज हो रहे हैं, वो बहुत ज्यादा दुखी हैं कि यार कोई फैसला क्यों नहीं आ रहा। तो आज की ये जो प्रोसीडिंग है, इसको सुनने के बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि फैसला आ रहा है और फैसला क्या आ रहा है। एक चीज याद रखें कि जो चीज सुप्रीम कोर्ट में देखते हैं अपनी आंखों से, उसको नोट करते हैं और फिर वो रिपोर्ट करते हैं। ऐसा नहीं होता कि हमें कोई बहुत ज्यादा खुशी है या बहुत हमारी कोई जाती रिश्तेदारी है कि हम बंदयाल साहब के साथ या उनके हक में बात करते हैं, या आप लोगों की एक उम्मीद बंधी हुई है कि फैसले सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं दे रही, या इसका कोई इदराक नहीं है सुप्रीम कोर्ट को जो कुछ इस वक्त कौम के साथ हो रहा है, या जो आप लोग इंतजार कर रहे हैं फैसलों का सुप्रीम कोर्ट से। बिल्कुल इदराक है, एक एक चीज का इदराक है, लेकिन आप जब मामले को देखेंगे, समझेंगे, तो आपको समझ आ जाएगी कि मामला आखिर फंसा हुआ कहाँ है। आज अटॉर्नी जनरल ने जो दलाइल दिए, क्लीन बोल्ड किया उनको तीनों जजेस ने, उनकी बात नहीं बन रही है। टेक्निकली मैं अगर आपको बताऊं तो हुकूमत खुद फंसी हुई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और सुप्रीम कोर्ट का टाइम जाया कर रही है हुकूमत, और सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो फैसला दिया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट उस फैसले के साथ खड़ी है। शॉर्टली मैं आपको बता देता हूं, आज हुकूमती वकील, जिसे आप समझें कि अटॉर्नी जनरल जो है, वो रुस्तम के ऊपर आए, उनके दलाइल की बारी थी कि क्या सुप्रीम कोर्ट इस केस को अब सुन सकता है या नहीं सुन सकता, पंजाब इलेक्शन की किस्मत का फैसला क्या होना है। तो इसमें आज जैसे ही वो रुस्तम के ऊपर आए, तो जो कमरा अदालत चूंकि बहुत बड़ा है, तो वहां चिड़ियों की जो है वो आवाजें आई, तो उस पर जो एक अटॉर्नी जनरल थे, उनको चीफ साहब ने ये कहा जी कि लगता है कि ये कोई जो है ना वो पैगाम आपके लिए लेके आए। तो इस पे उन्होंने कहा सर कि उम्मीद है कोई अच्छा ही पैगाम होगा, तो फिर थोड़ा सा मुस्कुराए भी जजेस। तो फिर उन्होंने कहा जी कि मैं 5 ग्राउंड्स के ऊपर अपने दलाइल देना चाहता हूं। एक तो उन्होंने कहा जी कि मुफाद आमा का जो मामला है, चूंकि ये मुफाद आमा का मामला है, ये इलेक्शन का मामला मुफाद आमा का मामला है, 184(3) मुफाद आमा का मामला है, इसके ऊपर दलाइल दूंगा। फिर उन्होंने कहा जी कि मुकन्ना जो है वो कानून साजी के इख्तियारात पर मैं उनकी डिटेल्स बताऊंगा कि कब कब ये कानून बने। आखिर जो मुतलका पॉइंट है मैं उसके ऊपर आता हूं डायरेक्टली। उन्होंने, अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि जो 184(3) है, इसके मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है, यहीं से उनका जवाल शुरू हो जाता है। जब उन्होंने, अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल में सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले को पेश किया कि ज़हूर इलाही केस में एक दरखास्त गुजार थे, उन्होंने एक दरखास्त दी, तो फिर उनको उठाकर दूर कहीं लेकर जाया गया। उन्होंने कहा जी कि इस तरह का मिलता जुलता जो मामला था, वो हाई कोर्ट्स में भी जेर इल्तवा होने पर उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे, उन्होंने 184(3) की दरखास्त पर इख्तियारात के इस्तेमाल से गुरेज किया था। उन्होंने इस 184(3) को इस्तेमाल नहीं किया था। तो इस पे जस्टिस मुनीब ने कहा कि तमाम जजेस ने कहा था ये मामला अवामी मुफाद का है। आप फैसले का पैराग्राफ 47 पढ़े, तो इस पे जो अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने जब कहा जी कि मेरा जो इन्हिसार है इस फैसले को, वो कोट कर रहे थे कि वो पैरा 45 और 44 के ऊपर है। तो इस पे जस्टिस मुनीब ने कहा जी कि चलें, आपने पैरा 44 तो पढ़ लिया, अब आप जरा पैरा 45 भी पढ़ें, 47 भी अब जब पढ़ें। जब चीफ जस्टिस साहब ने, जो मुनीब अख्तर साहब ने उनको ये कहा कि आप पैरा 47 पढ़ें, तो उनके चेहरे के तासुरात बिल्कुल एकदम तब्दील होना शुरू हो गए। यहां से जो है वो बात उनसे नहीं बनी। फिर उन्होंने कहा जी कि मैं फैसला पढ़ के बताऊंगा। अब इस पे जो चीफ जस्टिस थे और जस्टिस इजाजुल हसन, उनका एक सवाल था, वो बड़ा इंटरेस्टिंग था। उन्होंने ये कहा जी कि आपसे ये जानने में हमें दिलचस्पी है कि 184(3) के साथ नजरसानी का दायरा इख्तियार क्यों और कैसे बढ़ना चाहिए। चीफ साहब ने ये कहा, आप दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ भी जरा समझें। दरख्वास्त गुजार को इस पर एतराज नहीं कि आपने क्यों किया। दरख्वास्त गुजार कहते हैं मोस्ट वेलकम, लेकिन आईनी तरमीम से करें। पीटीआई ने इस एक्ट को चैलेंज किया हुआ है, बेसिकली अली जफर ने चैलेंज किया हुआ है कि ये जो एक्ट हुकूमत ने बनाया ये गलत है। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज ये वाजे कर दिया। ये चीज याद रखें, जब तक इस एक्ट का फैसला नहीं होता उस वक्त तक पंजाब इलेक्शन की किस्मत का फैसला नहीं होता। चूंकि हुकूमत ने फंसाया अदालतों को, लेकिन अब हुकूमत खुद फंसी हुई अपने जाल के अंदर। तो इस पर चीफ जस्टिस ने ये कहा कि ये जो एक्ट है, ये आप इससे ये मामला आप हल नहीं कर सकते, आपको आईनी तरमीम लाना होगी। आप जरूर करें, लेकिन आप ठीक रास्ते से आए। ये कोर्ट एंड कोर्ट चीफ साहब के लफ्ज थे कि आप उसके लिए मुनासिब फोरम का इस्तेमाल करें। फिर चीफ साहब ने यह भी कहा कि अगर अदालत भी मानती है कि दायरा कार वसी हो, लेकिन इसमें वजूहात भी शामिल करें, वरना तो आप अदालत के मामलात को डिस्टर्ब ही करेंगे।
اس پہ جو جسٹس منیب اختر صاحب تھے انہوں نے کہا مجھے سمجھنے میں دشواری ہے کہ 184(3) میں فیصلوں کے خلاف نظر ثانی کو دیگر فیصلوں کے فرق سے کا فرق جو ہے وہ کیسے روا رکھا گیا ہے. میرے لیے تو سپریم کورٹ کے تمام فیصلوں کے خلاف نظر ثانی کا جو پیمانہ ہے وہ ایک ہے. تو ابھی جو معاملہ پھنسا ہوا ہے, جو اٹارنی جنرل ہیں وہ یہ زور لگا رہے ہیں کہ بھائی یہ پورا کیس دوبارہ سنا جائے, ایک لارجر بینچ بنے. تو چیف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ری ہیئرنگ نہیں ہو سکتی, یہ ریویو ہے, یہ ری ہیئرنگ نہیں ہے, یہ اپیل نہیں ہے, اور آپ اپیل میں کنورٹ نہیں کر سکتے جو ریویو ہوتا ہے. تو اس پہ جو اٹارنی جنرل تھے وہ بڑے پھنس گئے, بڑے ڈسٹرب ہوئے. پھر جسٹس منیب اختر صاحب نے کچھ سوال پوچھے. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جب سب فیصلوں پر نظر ثانی میں سبجیکٹ میٹر ایک ہی ہے تو سکوپ الگ کیسے ہو سکتا ہے. He had no answer. ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا. پھر اٹارنی جنرل نے کہا جی کہ میں نے یہ پوائنٹ نوٹ کر لیے. یہ وہ لمحہ تھا جس سے سب لوگوں کو لگا کہ یار اٹارنی جنرل کی جو ہے نا وہ بات نہیں بن رہی. انہوں نے کہا جی چلے میں, انہوں نے پھر ادھر ہی روسٹرم کے اوپر کھڑے ہو کر اس پوائنٹ کو نوٹ کیا جی کہ میں اس کچھ فیس کے اوپر کام کروں گا, فیصلوں کا حوالہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. پھر چیف صاحب نے یہ کہا کہ آپ چیزوں کو کاٹ کر الگ نہیں کر سکتے. آخر میں کوئی بھی فیصلہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی کہلاتا ہے. نظر ثانی میں عدالت کے سامنے معاملہ دو فریقین کے تنازع کا نہیں ہوتا. نظر ثانی میں عدالت کے سامنے جو معاملہ ہوتا ہے اپنے ہی سابقہ فیصلے کا ہوتا ہے. یعنی کہ آپ نے جو فیصلہ دکھا ہے اس کے اوپر, اس کے اندر کوئی غلطی ہے تو وہ دور کی جائے, تو آپ ہمیں ان چیزوں کی طرف لے کے جائیں. اگر کوئی غلطی ہے تو آپ ہمیں وہ بتائیں. پھر عدالت نے مختلف ادوار میں 184(3) کے دائرہ اختیار کو مختلف انداز میں سمجھا ہے. پھر منیب اختر صاحب نے یہاں امریکہ کی جو سپریم کورٹ تھی اس کا بھی حوالہ دیا, اور پھر انہوں نے یہ کہا جی اختیار کو اس طرح سے سمجھیں کہ آپ اختیار سپریم کورٹ کا بڑھا سکتے ہیں, آئٹم 55 کے تحت آپ اختیارات کو کم نہیں کر سکتے. پھر انہوں نے چیف صاحب نے یہ کہا جی کہ آپ نے نظر ثانی کو دوبارہ سماعت جیسا بنانا ہے تو ضرور بنائیں. نظر ثانی کو آپ نے دوبارہ سماعت جیسے, یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ اگر ری ہیئرنگ چاہتے ہیں پورے کیس کی کہ ساری چیزیں دوبارہ سنی جائیں, نئی گراؤنڈز لی جائیں, تو آپ ضرور کریں, لیکن مناسب فورم سے کریں, آئینی راستہ اختیار کریں, درست راستہ اختیار کریں. اس کے لیے آئینی ترمیم جو ہے وہ درست راستہ ہے. پھر جسٹس منیب اختر نے یہ کہا کہ ہو سکتا ہے آج سے 2 ماہ 6 سال یا 20 سال بعد یہ عدالت بھی 184(3) کے اختیار کو اس طرح سے ہی سمجھے, لیکن ابھی جو ایکٹ ہمارے سامنے ہے یہ اس کے لیے آئینی ترمیم کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اب ہوا کیا, اب معاملہ جو ہے وہ دوبارہ کل تک چلا گیا. کل اٹارنی جنرل نے 2 چیزوں کے اوپر عدالت کو مطمئن کرنا ہے کہ کیا اپیل جو ہے وہ ریویو جو ہے وہ اپیل میں کنورٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. مجھے آج کی جو دلائل تھے اس سے یہ چیز اسٹیبلش کی عدالت نے کہ حکومت کے پاس کوئی سبسٹنس موجود نہیں ہے, اور کل تک اٹارنی جنرل کے جو دلائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اس سے جو ایکسپرٹ لوگ تھے وہاں جو چیزوں کو سمجھتے ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو حالات لگ رہے ہیں آج کی ڈسکشن سے وہ یہی ہے کہ جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ اس ایکٹ کو کلعدم کر دے گی, چونکہ اس سے ایک پورا پنڈورا باکس کھل جائے گا, بہت سارے ایسے کیسز کھل جائیں گے, ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو الیکشن کے حوالے سے پازیٹیو وائبز آ رہی ہیں. ایک چیز یاد رکھیں, جس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے, جس طرح کی تنقید ہو رہی ہے اداروں کے اوپر, خود چیف جسٹس کے اوپر, یہ ان کو بھی پتہ ہے, یہ ان کو بھی نظر آ رہا ہے. اور اگر ایک بندہ جس نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ اس نے 14 مئی کو الیکشن کروانا ہے, تو آپ سوچیں کہ اس وقت بھی جب پی ٹی آئی کی مقبولیت اتنی زیادہ اوپر عروج کے اوپر تھی, تو اس وقت بھی تو ان کے اوپر دباؤ ہوا ہوگا, پریشر ہوا ہوگا. حکومت نے ان کو بلیک میل کرنے کے لیے ان کی آڈیوز تک نکالی, لیکن وہ کھڑا رہا وہ بندہ. آج اگر فیصلہ ڈیلے ہو رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ کہیں عمر عطا بندیال صاحب ان چیزوں کو دیکھ نہیں رہے یا آپ نے فیصلے کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں. وہ یہ صرف ایشو یہ ہے, یہ جو انہوں نے ایک راتوں رات ایک ترمیم کی, ایک ایکٹ بنایا, اب ظاہر ہے اس ایکٹ کا معاملہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے اور الیکشن کا معاملہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اور یہ عمر عطا بندیال صاحب کو پتہ ہے کہ ان کے پاس آخری یہی 2-3 مہینے, انہوں نے تاریخ میں امر ہونا ہے یا انہوں نے گمنام ہونا ہے. اور وہ گمنام بھی اگر ہوں گے تو پھر وہ گمنام نہیں ہو سکیں گے. جو کچھ اس سے پہلوں کے ساتھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, تو یہ سب چیزیں ان کو پتہ ہیں. تو تھوڑا سا تحمل رکھیں, اچھی خبروں کا انتظار کریں. ہر طرف بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ہے, لیکن یہ جو سپریم کورٹ کے اینڈ سے جو چیزیں آ رہی ہیں ان میں بڑی پازیٹیو وائبز ہمیں مل رہی ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.